जो मैंडेट चोरी हुआ है ये पाकिस्तान की तारीख का सबसे बदतरीन इलेक्शन हुआ है, सबसे रिग इलेक्शन हुआ है और इस इलेक्शन को न पाकिस्तान में कोई मान रहा है, न इस इलेक्शन की कोई क्रेडिबिलिटी है, न इंटरनेशनली इस इलेक्शन को कोई सीरियस ले रहा है और कंसिडर कर रहा है, बल्कि इंटरनेशनली जो इसके ख़िलाफ़ जो इस वक्त लोग जानते हैं तो जो इसकी इलेक्शन की क्रेडिबिलिटी वो पूरी दुनिया में नहीं रही। तो इसलिए हमने फैसला किया है कि हम इस हवाले से इंशाअल्लाह ताला पूरे मुल्क में एहतजाज करेंगे। दीगर इस हवाले से जो अभी इंशाअल्लाह मैं ख़ुद मुख्तलिफ़ पॉलिटिकल पार्टियों से राबिता करूँगा और इसके हवाले से जो है ना मेरी कोशिश होगी कि हम बात करें। तो कुछ ये मैं अनाउंसमेंट करना चाहता था, मैं मिनिस्टर साहब को भी कहूँगा अगर कोई चीज़ मुझसे रह गई है तो ये उसके बारे में बात करें। जी बहुत शुक्रिया। आज इमरान खान साहब से मुलाकात के दौरान जो अहम बातें थीं वो तो असद कैसर साहब ने आपके सामने रख दी। दो और मज़ीद पॉइंट्स हैं जो मैं आपके सामने रखना चाहता हूँ। एक तो उन्होंने असद कैसर साहब के भाई हैं आकिबुल्ला जो सवाबी से सूबाई असम्बली के रुकन हैं, उनको स्पीकर के ओहदे के लिए खैबर पख्तूनख्वा असम्बली में नामज़द करने का कहा है और वो नामज़द हो गए हैं। इंशाअल्लाह वो हमारे नए स्पीकर होंगे खैबर पख्तूनख्वा असम्बली के। दूसरा साथ ही साथ उन्होंने अमेरिका के हवाले से ख़ास तौर पर पैगाम दिया है कि अमेरिका ने तमाम इलेक्शन को मॉनिटर किया, सारी दुनिया ने मॉनिटर किया, दुनिया की तमाम एजेंसियों ने मॉनिटर किया, लेकिन अमेरिका की तरफ से जिस किस्म का बयान आया है उसमें मज़ीद वज़न डालना चाहिए, उसमें मज़ीद स्ट्रेस होना चाहिए कि पाकिस्तान में जो इलेक्शन हुआ है और उसके अंदर जो धांधलियाँ हुई हैं, जो बद इंतज़ामी का मुजाहरा किया गया है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को जिस तरह से मुख्तलिफ हरबों के ज़रिए इलेक्शन प्रोसेस से आउट करने की कोशिश की गई है, उसकी मज़म्मत और उसके हवाले से आवाज़ उठाना ये अमेरिका का जो फ़र्ज़ बनता है वो फ़र्ज़ अमेरिका ने उस तरह से पूरा नहीं किया। हम ये समझते हैं और खान साहब की तरफ से ये मैसेज है कि हम ये समझते हैं कि अमेरिका ने हर दौर में या तो डिक्टेटरों की सरपरस्ती की है, उनको मुख्तलिफ ममालिक पर मुसल्लत किया है, और या उन्होंने करप्ट मुख्तलिफ मुल्कों के करप्ट लोगों को हुक्मरान बनवाया है और उनको सपोर्ट किया है। करप्ट से मुराद वो लोग हैं कि जिन्होंने अपने मुल्कों को लूटा और उसके बाद अपनी दौलत बाहर मुंतकिल की और उनके बैंकों में रखवाई। ऐसे लोगों को हमेशा इक़्तिदार में सपोर्ट करके जमहूरियत के नाम पर जमहूरियत की तौहीन की गई। तो इमरान खान साहब की तरफ से ये एक पैगाम है कि अमेरिका के लिए वे मौका है इस वक्त कि वो अपने माजी के किरदार को मज़ीद साफ करने के लिए, जमहूरी बनाने के लिए और क्रेडिबल बनाने के लिए पाकिस्तान के इलेक्शन में होने वाली धांधलियों पर नज़र रखे और जो भी लोग इसमें मुलविस हैं उनसे कहे, अपना असर रसूख इस्तेमाल करे कि वो इसका सदेबाब करें, क्योंकि ये जमहूरियत के नाम पर जमहूरियत के साथ धोखा है और अमेरिका जो जमहूरियत का चैंपियन बना रहता है पूरी दुनिया में और जमहूरियत के इस्तेहकाम के दावे करता है, ये उनकी जिम्मेदारी है कि वो पाकिस्तान में इलेक्शन की शफाफियत पर आवाज़ उठाएं, क्योंकि इलेक्शन गैर मुनसिफाना और गैर शफाफ हुए हैं। तो ये उनकी तरफ से पैगाम था। ये मैं उनकी वसातत से, आपकी वसातत से अमेरिका और उनके जो दीगर इत्तेहादी ममालिक हैं जो पाकिस्तान के मामला में हमेशा बयानबाजी करते हैं उन तक पहुंचाना चाहता हूं। तो ये दो बातें मेरी तरफ से थी। आकिबुल्ला साहब हमारे इंशाल्लाह खैबर पख्तूनख्वा असम्बली के स्पीकर होंगे और अमेरिका के लिए पैगाम। बहुत शुक्रिया। पंजाब असम्बली और वफाक में स्पीकर और पंजाब असम्बली में वज़ीर-ए-आला पंजाब का नाम किसका आ रहा है? नहीं, अभी तक उसके ऊपर डिस्कशन नहीं हुई है। जो मैंने बात की ये हमारे असद कैसर साहब, खबर ये थी कि आप या तो पीपल्स पार्टी की जानिब से कोई खैर से गाली पैगाम लेकर आए हैं कि खान साहब को मनाएं और ताकि पीपल्स पार्टी के साथ मिलकर हुकूमत बनाई जाए, या इस्टेब्लिशमेंट का कोई पैगाम लेकर आप जो है खान साहब के पास आए, वो ज़रा नहीं, ऐसी कोई बात नहीं थी। चूँकि आपको पता है खान साहब के साथ मेरे 29 साल की रफ़ाकत है। मैंने सेशन कोर्ट से इजाज़त कोशिश की तो नहीं हुई, फिर हाई कोर्ट से मैंने कल रेट करवाया है और उसके ज़रिए मुझे इजाज़त मिली है। वो हाई कोर्ट के आर्डर पे मुझे इजाज़त मिली है। मैडम जो है ना मेरी लायर थी और उन्होंने मेहरबानी की है, तो ऐसी कोई नहीं थी। मैंने जनरल पॉलिटिकल जो सिनेरियो है
میں نے خان صاحب کے سامنے رکھی. اس کی جو انفارمیشن تھی وہ میں نے اس کو کمیونیکیٹ کی, اور باقی جو باتیں ہیں کچھ وہ میں نے اپنی باقی لیڈرشپ سے بھی ڈسکس کی ہے. تو اس وقت جو باتیں ہم نے کی ہے یہی ہمارے پاس اپروول ہے, اور باقی جو الیکشن ہوا ہے یہ عوام کا مینڈیٹ چوری ہوا ہے, اور پہلی دفعہ اتنے کھلے دڑے اور بغیر کسی شرم کے داندلی کی گئی ہے, اور اس قسم کی داندلی کو نہ کوئی مانے گا نہ کوئی ایکسیپٹ کرے گا, اور اس حکومت کی کوئی سے نہیں ہوگی. نہ پاکستانی عوام کی مسائل حل کر سکتے ہیں, نہ دنیا میں یہ اپنی نمائندگی کر سکتے ہیں. اسد قیصر صاحب, بانی پی ٹی آئی نے کہ آپ لوگ جو ہے وہ بار بار یہ کہتے ہیں کہ آزاد امیدوار سارے آپ کے ہیں, تو آپ اپنی پاور شو کرنے کے لیے اور یہ شو کرنے کے لیے کہ سارے آزاد امیدوار آپ کے ساتھ ہیں وہ پارٹی نہیں چھوڑیں گے, آپ اپنی پارلیمانی پارٹی کا اجلاس کیوں نہیں بلا رہے جس میں یہ چیزیں واضح ہوں؟ دوسرا, آپ یہ کہتے ہیں کہ یہ تاریخ کا سب سے رگڈ الیکشن ہے اور آپ اس کے خلاف تحریک شروع کریں گے, تو آپ اس تاریخ کے رگڈ الیکشن کے خلاف بطور احتجاج جو آپ کے ایم این ایز آپ کے ساتھ ہیں ان سے ریزائن کا اعلان کیوں نہیں کرواتے؟ نہیں, ہم کسی سے اور ریزائن نہیں کروائیں گے. ہم اسمبلی میں بیٹھیں گے, اپنا قانونی جنگ بھی لڑیں گے اور عوام میں بھی جائیں گے. اور ساتھ جو آپ نے کہا کہ پارلیمانی پارٹی, انشاءاللہ ابھی اناؤنسمنٹ ہو گیا ہے, مشورہ کر رہے ہیں, 1-2 دن میں ہم پارلیمانی پارٹی کی اجلاس بلا لیں گے. اسد قیصر صاحب, آپ اس سیٹ اپ کا حصہ تھے جس میں خان صاحب نے کہا کہ امریکہ نے ان کے خلاف سازش کی ہے. آج یہ پتہ چل رہا ہے کہ خان صاحب پھر امریکہ کی جانب دیکھ رہے ہیں کہ وہ آگے بڑھیں. ان کو جو ریلیف نہیں مل سکا انتخابات میں, وہ احتجاج کی صورت میں بیرسٹر صاحب نے بتایا, کیا پھر یو ٹرن؟ نہیں, یہ دیکھیں, ہم نے دیکھو یہ تو جمہوریت کی چیمپئن ہے, پوری دنیا میں جمہوریت کا راہ پلاتے ہیں. یا اتنا جو بہت بڑا داندلا ہوا ہے, اس کے اوپر اگر یورپ اور وہ جو ہے نا چپ سادھ لی ہوئے, ہم تو اس کو اس کی جو ذمہ داری ہے وہ یاد دلانا چاہتے ہیں کہ اس کی رسپانسبلٹی کیا ہے. دعوت ہے کہ آپ دوبارہ امریکہ کو اس طرف نہیں لا رہے کہ امریکہ پاکستان کے ہم نے امریکہ کو دعوت نہیں دی ہے, ہم نے اپنا کنسرن شو کیا. اس میں فرق ہے, ہم نے کنسرن شو کیا ہے کہ یہ ایک جمہوری ملک ہے جو اپنے آپ کو جمہوریت کہتی ہے, جمہوریت کی چیمپئن اور انسانی حقوق کے علمبردار کہتی ہے. ان کی رسپانسبلٹی ہے کہ اگر اس ملک میں انسانی حقوق کی خلاف ورزی ہو رہی ہے, یہاں جمہوری جو بنیادی حق ہے عوام کا اس کو چوری ہو رہا ہے اور اس پہ خاموش ہے, ہم اپنا کنسرن شو کر رہے ہیں. ہم نے ایک منٹ میری بات ذرا یہ مکمل کر دوں. امریکہ کے حوالے سے یہ پیغام اس لیے دیا گیا ہے کہ امریکہ نے کل ایک بیان جاری کیا ہے پاکستان کے انتخابات کی شفافیت کے حوالے سے, تو یہ ہمارا رد عمل ہے اس جواب کا کہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ان کو مزید بات کرنی چاہیے. یہ جو کاسمیٹک قسم کا بیان ہے اس سے کام نہیں چلتا. پابندیاں لگائیں پاکستان کے اوپر, کیا کریں؟ کیا مطلب بیان میں بہت سختی ہے. یار الیکشن غلط ہوا ہے, ہمارے ساتھ جو کچھ ہوا ہے وہ آپ کے سامنے ہے اور آپ کی میڈیا نے اس کو اٹھایا ہے. ہم یہ سمجھ رہے ہیں کہ یہ جو کاسمیٹک قسم کا بیان ہے اس لیے کافی نہیں ہے. پاکستان کے وہ لوگ جو ملوث ہیں الیکشن کے داندلی میں, ان کو مزید جو ہے پریشر دینا چاہیے تاکہ وہ کھل کر جو ہے وہ سامنے آئے اور اس مسئلے کا حل نکالیں. ایک طرف تو آپ کے تحفظات بھی ہیں انتخابات کے جو نتائج ہیں ان پر, اور دوسری طرف آپ یہ الزامات بھی عائد کر رہے ہیں کہ دھاندلی ہوئی ہے. اگر دھاندلی ہوئی ہے تو جہاں پہ آپ کے لوگ جیتے ہیں تو پھر آپ فوری طور پہ ان سے ریزائن کروائیں, ریزائن کروا کے پھر آپ اپنی تحریک کا اعلان کریں. ایک طرف آپ اپنی تحریک کا بھی اعلان کر رہے ہیں, اپنے بندوں سے آپ ریزائن بھی نہیں کروا رہے ہیں, تحفظات کا بھی اظہار کر رہے ہیں, پھر آپ جو بیرونی طاقتیں ہیں ان سے بھی آپ مطالبہ کر رہے ہیں, اپنی عدلیہ سے کہ کیوں نہیں مطالبہ کر رہے ہیں, اور جو کمپنی کے لوگوں سے کیوں نہیں مطالبہ کر رہے ہیں. دیکھیں, سب سے پہلے تو جو آپ بات کر رہے ہیں نا, ہم نے ایک چیز کو دیکھیں, ہمیں یہ لمبی جدوجہد ہے. ہم صرف اس ملک پہ قانون کے اوپر بنانا چاہتے ہیں. ہم چاہتے ہیں کہ ملک میں صحیح معنوں میں کانسٹیٹیوشن کے اوپر عمل ہو. یہ بالکل یہ چیف جسٹس کی بھی رسپانسبلٹی ہے کہ وہ اس کا نوٹس لے, اور وہ جو عوام نے جس کو ڈالا ہے ان کا حق ہے کہ وہ ملک کی نمائندگی کرے. اگر ایک جعلی یعنی ایک آدمی کو اس نے 38,000 ووٹ لیے اور ان کے ساتھ 1 لاکھ کا, اور اس پہ انٹرسٹنگ بات یہ کہ فارم 45 میں ایک رزلٹ ہے اور ادھر جو ہے نا 47 میں چینج کی گئی ہیں. یعنی انہوں نے محنت بھی نہیں کی, یعنی اتنی دلے سے اور اتنی ضرورت سے کی ہے کہ بس اس کو ضرورت بھی نہیں, بس فگر چینج کی ہے. میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں, کیا اس قسم کی الیکشن کبھی آپ نے دیکھا ہے؟ نہ ہمیں جلسے کرنے دیا گیا, نہ ہماری جو کینڈیڈیٹ ہے اس کو تنگ کیا, گرفتار کیا گیا, اور جو ہمارے ووٹر اور سپورٹر تھے الیکشن سے 2 دن پہلے ان کو بھی جیلے میں ڈالا گیا. یہ جس طرح الیکشن ہوا ہے پاکستان میں, اس کو الیکشن کہنا بالکل زیادتی ہے. ہم تو ایز اے پروٹیسٹ جائیں گے, ہمارا پروٹیسٹ ہوگا, احتجاجاً ہم اسمبلی میں بھی جائیں گے.
वहाँ भी अपना नुक्ता दर पेश करेंगे और आवाम के पास भी जाएंगे। अच्छा सर, ये बताइएगा कि आप हुकूमत साजी की तरफ आप जा रहे हैं, आपको मैंडेट भी मिला है कि आप दूसरी जमातों से मुज़ाकरात करें, तो अपने साथ शामिल करेंगे, उनके साथ शामिल हों। मुझे ये बताइएगा कि आपकी किस जमात के साथ आपका रब्ता हुआ है या किस जमात ने आपके साथ रब्ता किया है ताकि वो आपके साथ मिल के आने। मैं इंशाल्लाह यहाँ से निकल के जमात इस्लामी, जमात उलमा इस्लाम, ANP, जितनी पॉलिटिकल पार्टीज है जो बलूचिस्तान की पार्टियाँ हैं या सिंध के हैं या पंजाब में दीगर पार्टियाँ हैं, हम उसके साथ राबिता करेंगे और कोशिश करेंगे कि है जो इस वक्त इस इलेक्शन के हवाले से हमारा एक ही मौक़िफ़ आ जाए। अच्छा खान साहब, ये बताइएगा कि जैसे आपने कहा कि आपकी पार्टी की सियासी क़यादत नज़र नहीं आ रही थी। इमरान खान ने गुज़िश्ता हफ्ते कहा था कि सियासी क़यादत अब सामने आएगी, वो फैसले करेगी मुश्तरका तौर पर। तो सियासी क़यादत कब सामने आएगी? वो खिलाई सिर्फ बात कर रहे होते हैं। ये बताएं ना, मैं अगर आप थोड़ा बहुत समझते हैं तो शायद मैं इधर खड़ा हूँ आपके सामने। बहुत कैसर साहब, मेहरबानी। अली अमीन गंडापुर को CM के लिए नामजद किया गया बानी PTI की जानिब से, और इतलात थी कि आप गालिबन इस चीज़ को अपोज कर रहे हैं और अपने भाई की कोशिश कर रहे हैं कि वो CM KB के लगें। तो क्या ये भी तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार किया आपने बानी? नहीं, देखिए हमारा लीडर खान है, वो जो फैसला करता है हमने मन उसको तस्लीम करना है। मज़ीद हालात हाज़रा से बाखबर रहने के लिए हमारे चैनल iPoint TV को सब्सक्राइब करें।